आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामाईन ग्रामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ, ये बेबस लोगों के लिए वीडियो है जो बेबस हैं, मजबूर हैं, जो ना किसी आमिल की खिदमत हासिल कर सकते हैं और ना ही वो उनको कोई मुआशरा या सियासी समाजी सतह पर कोई सपोर्ट करता है। वो बहन भाई जो घर में हैं, जो मजबूर हैं, बेबस हैं, जिनकी रसाई किसी आमिल तक, आलिम तक नहीं है और वो चाहते हैं कि उनके काम हो जाएं, ये उनके लिए वीडियो है। वो लोग जिन पर सहर जादू करा दिया जाता है और वो उसकी कोई खातिर खा काट नहीं कर सकते, या फिर उनको कोई अच्छा मुआलिज या आलिम या आमिल नहीं मिलता, तो वो लोग बड़े परेशान हैं। क्योंकि ये आबादी है, दुनिया है, ये जैसे 5 उंगलियां बराबर नहीं हैं। इस तरह कुछ लोग आज़ाद हैं, कुछ लोग सेमी आज़ाद हैं और कुछ लोग बिल्कुल पाबंद हैं। उनके पास पैसा भी है, दौलत भी है, लेकिन फिर भी वो जो है ना मजबूर हैं। तो उन लोगों के लिए ये वीडियो है और मुख्तलिफ मुआशरती जो है ना बंदिशों पर ये वीडियो आपको उन मुआशरती बंदिशों को खोल कर दिखाएगी। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले पहली मुआशरती बंदिश पर, जिसको मंगनी कहते हैं। कोई ऐसे लोग हैं हम में जिनकी मंगनियां शादियां ताहाल रुकी हुई हैं। इस मंगनी शादी रुकने के पीछे जो वजूहात है वो सबसे पहली सहर जादू है, और इसके बाद जो है रुकावट वो गुर्बत है। इसके बाद जो रुकावट है वो शहरों में तालीम का ना होना है, जो कोई मजबूरी की वजह से औलाद को नहीं पढ़ा सकते। जिनकी मंगनियां शादियां रुक गई हैं, रिश्ते आते हैं और आकर चले जाते हैं, उनके लिए नायाब इसमें आदम है। किसी की खिदमत ना दें, किसी को कुछ ना दें। अगर आप घर बैठे ये कर सकते हैं, या बाइस हो 573 बार आप हर रोज़ सुबह की नमाज के बाद पढ़ें, मेरा ख्याल है कि कोई ज़्यादा अरसा नहीं लगेगा, कोई 15-20 दिन में या 41 दिन के अंदर अंदर आपका खातिर खा, मन पसंद, मोहब्बत वाली जो चाहते हैं वही मंगनी हो जाएगी। और जिनकी कोई मोहब्बत नहीं है उनके यहाँ रिश्ते आएंगे और टॉप का रिश्ता हो जाएगा। अब दूसरी जो है ना मंगनी हो गई, निकाह हो गया, अब शादी में रुकावट है, वो भी इसके साथ रिलेटिव है। आप जिनके ये रुकावट हो तो वो या फतह पढ़ें, या फतह, और इसकी तादाद है 489। तो उनकी शादियों के दरमियान जैसे शैतान लोगों ने उलझा कर साजिशें करके शादी रोक दी, निकाह पर बंदिश लगा दी और शादियां नहीं हो रही, तो ये आराम से शादी हो जाएगी। अब जो तीसरा बड़ा मुआशरती मसला है वो है रोज़ी का, रिज़्क का, काम का, कारोबार का ना होने के बराबर है। अगर किसी का रिज़्क बदरिया जादू बांध दिया गया है, बदरिया साजिश बांध दिया गया है, बदरिया कोई ही एलिमेंट्स करके उसका रिज़्क गुर्बत की वजह से, कोई गैबी इमदाद रिज़्क में नहीं हो रही और रिज़्क में बंदिश है, नौकरियां नहीं हो रही, ये हो रहा है, यानी रिज़्क के मुतालिक, लिविंग रोज़ी के मुतालिक कोई भी मसला है, तो आप या रज़्ज़ाक़ को 308 बार सुबह की नमाज के बाद पढ़ सकते हैं, और या बासे तो 72 यानी 72 मरतबा पढ़ सकते हैं। तो इस तरह आपका ये रिज़्क में आपको गैबी इमदाद होगी, आप रिज़्क के दरवाजे खुलेंगे, अल्लाह की रहमत व फजल से आप मुस्तफ़ीद होंगे। अब जो अगला मसला है वो ये है कि दुश्मनों का, हासदों का, गमाज़ों का और नज़रबद वालों का, दुश्मनी करने वालों का, तो वैर करने वालों का, ये बहुत बड़ा मसला है। और ये नज़दीकी लोग होते हैं, कज़न होते हैं, या हम सोत मसात मुदेर बोलते हैं, तो ये लोग होते हैं, दफ्तर में होते हैं, जो आपकी कुर्सी से या आपकी तालीम से, आपके हुनर से जो हसद जलन करते हैं, दुश्मनों को लगाम डालने के लिए, दुश्मनों पर फतह हासिल करने के लिए, उनके हर वार को रद्द करने के लिए, वो आपका कुछ ना बिगाड़ सकें। आप या काबिलो 903 बार सुबह की नमाज के बाद पढ़ें, या मुहीतो 67 बार पढ़ें, 67, और या जुल जलाल वल इकराम 1100 बार पढ़ें। अगर आप इतना नहीं पढ़ सकते
تو ان میں سے جو آپ کا ایک اسم اعظم آپ کو آسانی سے پڑھ سکو وہ ایک بھی پڑھ سکتے ہیں. اگر تینوں پڑھو گے تو ایسے چٹکیوں میں دشمنوں پر غلبہ ڈال دو گے. آپ جو اور مسئلہ ہے وہ ہے محبت، لاو، بین جو ہے نا ایک دوسرے کے ساتھ سکریسیفیکیشن، پیار. اس پیار کی خاطر عرش بنے، اس پیار کی خاطر فرش بنے. یہ پیار ہے درس ولییں دا، یہ مسلک پاک نبییں دا. یہ جو پیار ہے نا، محبت، یہ بہت بڑا اللہ تعالیٰ کا ایک جذبہ ہے. اللہ تعالیٰ کی ایک لگائی گئی آگ ہے دل میں، اللہ کی طرف سے دیا گیا ایک پاشنز ہے محبت کے لیے. جو کوئی آپ کی بات نہیں سنتا، غرور کرتا ہے، تکبر کرتا ہے، تو یا ودود ہو 20 مرتبہ، یا عزیز ہو 94 مرتبہ، اور یا سمد ہو 134 بار غلام کر کے رکھ دو گے. اس طرح جسے چاہتے ہو وہ آپ کا. آپ ایک بار ٹرائل مار کے دیکھو، نہ کوئی پیسہ خرچ ہے نہ کچھ ہے. جو بھی یہ ویڈیو سنے، اگلا اگلے کو سنا دے، اگلا اگلے کو سنا دے. تو پیار کے لیے، محبت کے لیے یہ آپ کر سکتے ہیں. جو بھی ہوگا وہ واپس لوٹ کر آپ کی طرف آئے گا. چاہے کسی کا بیٹا ہو، بیٹی ہو، نافرما بردار اولاد ہو، میاں ہو، بیوی ہو. خاص طور پر بٹوین میاں بیوی اور بٹوین بیلاوڈ، اٹ از اے ہائیلی ریسائٹ. یہ بہت اچھا وظیفہ ہے. اگلا جو ہے وہ ہے حاسدوں، غمازوں کے درمیان عزت، شان، مرتبہ، وقار کی بلندی. اس کے لیے آپ اگر آپ کو دشمن میں گرے ہیں تو بھی وہ دشمن پر وظیفہ پڑھ سکتے ہو. حاسدوں میں آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی عزت، شان، مرتبہ بلند رہے عدالت، کچہری، پنچایت میں، تو یا معزو پڑھو 117 بار، اور یا رفیع الدرجات پڑھو، یا رفیع الدرجات ہو 998 مرتبہ. تو جہاں جاؤ گے، عدالت میں، کچہری میں، پنچایت میں، سیاست میں، جس جگہ جاؤ گے آپ کی عزت، شان بلند ہوگی. آخر میں جو مسئلہ ہے وہ ہے مسئلہ اولاد کا. بے اولاد کو اولاد دے، اور اولاد کے جملہ مسائل حل ہوں گے. تو اولاد اگر حاملہ خواتین ہیں جن کی اولاد نہیں ہو رہی تو وہ پڑھیں یا وارث ہو 707 بار، رب لا تذرنی فردن وانت خیر الوارثین، اور اسے پڑھیں 108 بار. اور اس کے بعد حاملہ خواتین جن کا حمل طے ہو جاتا ہے، جن کو 18 کی بیماری ہے یا بدر یا جادو، ان کا حمل طے کرا دیا جاتا ہے. حمل کے شروع سے لے کر بچے کی پیدائش کا درد ذہ تک وہ ہر روز یا سلام و 131 بار پڑھیں. انشاءاللہ تعالیٰ جو بتایا گیا ہے تو یہ آپ انشاءاللہ تعالیٰ ہائی ڈگنیٹی پر حاصل کریں گے. آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ یا رحمان، آپ کتاب کل جہان، بے روزگار کو روزگار، مسافر کو منزل، اور بیمار کو شفا عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے. یا اللہ جو گھروں میں، ہسپتال میں بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے. یا اللہ دشمن کی دشمنی سے، حاسد کے حسد سے، بد نظری کے بد نظری سے تمام مسلمانوں کو بچا دے رسول اللہ کے صدقے. یا اللہ امت مسلمہ کی خیر اور امت محمدیہ کی خیر. یا اللہ جو ہر ایک مسلمان کے رزق، اولاد، فصلات میں برکت عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے. اللہم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین.